ये देखें जनाब, बकरों को हैंगर पे टांग दिया गया है। ये कहीं नजर नहीं आता, नहीं नहीं किसी जगह पे देखे इसको। माशाल्लाह माशाल्लाह। फिर जनाब हम लोग उधर से वापस आ गए। अस्सलामुअलैकुम गाइस, टाइम हो चुका है 6:42, शाम का टाइम है, मगरब की अजानें शुरू हो चुकी हैं और हम लोग निकल रहे हैं खुबर, अल्लाह का नाम लेके। माशाल्लाह जजाकल्लाह, हम अल्लाह का नाम लेके निकल रहे हैं जी खुबर दम्माम, तो इंशाल्लाह मिलते हैं वहाँ पे जाके। ओके, इधर सऊद साहब आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब ठीक ठाक। वीडियो बना जा रहे हो हैं? और बलावल भाई सुनाओ, अपनी सुनाओ। अल्हम्दुलिल्लाह सब खैर। रास्ते में से चाय का प्रोग्राम बन गया, चाय शाय पी ली है, अब जो है यहाँ से निकलने लगे हैं सुपर की तरफ। ठीक है, 3 कप और 3 हम अभी यहाँ से निकलेंगे सुपर, वहाँ पे जाके आपको दिखाएंगे कि क्या एक्टिविटी है। ठीक है, तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, साथ में लाइक भी ठोक देना, क्योंकि इस वीडियो का जो हमारा लाइक्स का टारगेट है वो है 200। ओके, तो बाहर का भी सीन दिखा दें। इस मौते पे हम लोग रुके थे, ये मौता जनाब, जैसे ही हम रास्ता नूरा से निकलते हैं तो ये खुबर की जानब जाते हुए पहले राइट साइड पे आता है। ओके बॉस, तो हम लोग जनाब पहुंच गए खुबर में, और खुबर में आते साथ ही दुकान पे पहुंचे और जहाँ पे जनाब पाकिस्तानी बकरे का गोश्त और पूरे पूरे बकरे खड़े हुए यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे ऐसे ऐसे यानी शॉप्स होती हैं और ऐसे जनाब हैंग करते हैं, देखें ये हैंगर लगे हुए हैं। ठीक है, यहाँ पे और ये सारे शॉपर पड़े हुए हैं, इधर जनाब ये मशीनें वगैरह पड़ी हुई हैं, इधर जाके ये कटिंग शटिंग होती है, ये तुलाई हो रही है। तो ये जनाब हमने करवाया है और अभी जो इसकी कटाई छटाई होनी है। देखिए माशाल्लाह कितना प्यारा सेटअप बना हुआ है ज़बरदस्त सा, और इधर भी जनाब बकरे शकरे इन्होंने हैंग किए हुए यहाँ पे। ठीक है, देखिए कितनी सफाई के साथ उसकी जल्द उतारी जा रही है। ताज़ा और फ्रेश मटन माशाल्लाह, इस तरह सफाइयाँ होती हैं देख लें गाइस, पाकिस्तानी मटन वहाँ पे बकरे शकरे लगाए जा रहे हैं हैंगर में, ये देखें माशाल्लाह जज़ाकल्लाह सुभानअल्लाह। और यहाँ पे बड़ी बात यह है कि इनके पास कुर्बानी के जानवर भी मौजूद हैं, कुर्बानी के फुल बकरे जनाब इनके पास मौजूद हैं खुबर में। ठीक है, जिस किसी ने लेने हो वो यहाँ पे आके शॉप में इनसे ले सकते हैं। तो यहाँ पे जनाब बोटियाँ छोटियाँ बन रही हैं कुछ, और कुछ जो हैं अभी बाकी हैं। ये फुल बकरा कितने किलो का है? फुल पाकिस्तान है कितने का दे पूरा बकरा वजन के हिसाब से? तो 1 किलो कितने? 35। डिस्काउंट पे दे दो, कोई डिस्काउंट वगैरह है कि नहीं? फुल बकरा कितने का? ये वजन के हिसाब ही आता है ना, ये डिस्काउंट वगैरह कोई? इसका पूरा 46 में पड़ता है हमें पाकिस्तान किलो के हिसाब से। तो फिर भी एक बकरा तकरीबन कितने का होगा? 8 किलो का कैश हमें, कैश हाँ, तो 8 किलो का है, 10 किलो का है, कार्ड नहीं है, एटीएम है। तो पर मंथ यानी उसका एक बकरे का यानी 400-500 का बनता है?
300 का, 400 का, 600 مختلف وزن کے حساب سے. تو مطلب قربانی بھی اگر لینا چاہیں تو وہ اسی طرح کے ملیں گے صاف ستھرے کیے ہوئے یا پھر ذبح کریں گے آپ کو؟ ہاں صحیح ہے. ویری گڈ. 1200 ریال. ٹھیک, ویری گڈ. اوکے ہو گیا. تو یہ بھی گائز انفارمیشن جناب ہم نے بھائی سے لے کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ 1200 ریال میں پورا بکرا آپ ذبح کروائیں اور اس کے بعد آپ کو پورا بوٹیاں چھوٹیاں بنا کے بہترین کر کے آپ کو بنا کے دیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں جناب, بکروں کو ہینگر پہ ٹانگ دیا گیا ہے ماشاءاللہ. اسی طرح سے یہ پاکستان سے آتے ہیں اور پیکنگ میں ان کے اوپر سٹیمپ وغیرہ لگی ہوئی ہوتی ہے اور پھر جب یہاں پہ آتے ہیں تو پھر اس طرح ان کو ہینگ کیا جاتا ہے اور پھر اس کے اوپر کپڑا شپڑا بھی چڑھا دیا جاتا ہے تاکہ کوئی مکھی یا کسی طرح کا کوئی بھی کوئی ایک چیز بھی اس کو ٹچ نہ کرے. ماشاءاللہ نیٹ اینڈ کلین. پاکستان جیسے نہیں ہے کہ مکھیاں بیٹھی ہوئی ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے. یہاں پہ آپ کو ماشاءاللہ نیٹ اینڈ کلین اور صاف ستھرا ماحول اور صاف ستھری ہر ایک چیز ملے گی. ماشاءاللہ یہاں پہ لیول ہے بھائی, یہاں پہ یہ چیز آپ کو ماننی پڑے. ٹھیک ہے, یہ ہے جناب خبر اور یہ سامنے لانڈری اور یہاں پہ یہ ہے مسسا محمد عبداللہ ابو الرائی التجاریہ ایشیا فلور آسیا فلور مل اسپائسیز نٹس اینڈ سویٹ. تو اس کے سامنے جناب یہ ان کی شاپ ہے. یہاں پہ یہ گردے, کلیجی, پائے, مغز وغیرہ یہ سارا کچھ. یہ دیکھیں یہاں انہوں نے لکھا ہے قربانی کے بھی جانور دستیاب ہیں, نمبر شمبر بھی لکھے ہوئے ہیں اور فریش مٹن جو ہے وہ 35 ریال کلو ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے جناب شاپ. ٹھیک ہے, ناٹ اسپونسرڈ ہے, اب ہم اپنی خوشی سے ویڈیو بنا رہے ہیں. یہ دیکھیں موٹا بھائی یہاں پہ, انکل موٹا بھائی, یہ شاپ موٹے سے انکل آپ کو یہاں پہ ملے. ٹھیک ہے, آج کا جناب جو ولاگ ہمارا بن رہا ہے وہ سارا گوشت کے حوالے سے ہی ہے. مٹن چٹن انہوں نے لے لیا, اب جو ہے اب بیف کی جانب رواں دواں ہیں. یہاں پہ بھی ایک شاپ ہمیں ملی ہے اور وہ دیکھتے ہیں کہ قربانی کے بکرے یہاں پہ بھی اویلیبل ہیں. Excuse me, boss. You have a text message. قصائی کی سہولت موجود ہے, باقی بلا بلا سب کچھ ہے. ٹھیک ہے, شاپ ہے زکی پاکستانی میٹ شاپ. یہ دیکھیں قصائی کی سہولت موجود یہاں پہ, اندر ہم آپ کو لیے چلتے ہیں. ہاں جی, نہیں پسند آیا. ہم لوگ موجود ہیں جناب لبرٹی فوڈ اسٹف ٹریڈنگ ہے ایسٹ, یعنی لبرٹی مارکیٹ کے بالکل فرنٹ سائڈ پہ. تو یہ ہے جناب خبر عرفات ریسٹورنٹ. ٹھیک ہے, الخلیج سپر مارکیٹ. یہ ہے جناب یہاں کا سعودیہ کا خبر, پاکستانی اسٹریٹ جس کو بولتے ہیں. سموسے بھی تو آگے کرو یار, بیٹھ گیا میں نے تو دو کھائے ہیں, انہوں نے کچھ نہیں کھایا. چلو بس اتنا ہی بہت ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پھر جناب ہم لوگ ادھر سے واپس آ گئے خبر سے اور اس کے بعد جناب آتے ساتھ ہی لمبے لمبے سے یہ جناب آپ کو جو نظر آ رہے ہیں نا یہ شوارما. تو پھر ہم نے شوارما لے لیے, لیکن بھائی ان دونوں نے کولڈ ڈرنک لے لی. یہ دیکھیں ڈیو ماؤنٹین ڈیو, لیکن میں نے یہ پانی لیا. یقین کریں میں نے کولڈ ڈرنک کوئی نہیں لی کیونکہ میں نے بہت صبر کیا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر شوگر جو ہے نا وہ بڑھ جاتی ہے. اس لیے اب ہم پانی کے ساتھ اس کو کھائیں گے. اوہ ہو, موڈ بنا کیا بتا تھوڑا. نہ کوئی چکر نہیں ہے, کوئی چکر نہیں ہے بھائی, کوئی چکر نہیں. تو اب جناب آپ لوگوں کے سامنے ہم کھولتے ہیں شوارما شریف. یہ دیکھیں اتنا لمبا شوارما, یہ ہم نے بیسٹ شوارما لیا ہے راستہ نورا میں اس ٹائم, یہ بیسٹ شوارما ہے. اور یہ ہے زعفران ہوٹل کا بیسٹ شوارما. یہ دیکھیں اتنا لمبا سارا ہے اور یہ بہت ہی مزیدار ہے. واو زبردست ہے, لیکن اس کے اندر کیچ اپ نہیں ہے. کیچ اپ مجھے لگتا ہے کہیں سے لینی پڑے گی. زبردست
ये इन्होंने दिया मजे दौड़ मजेदार कैश और मायोनीज, तो हम इसमें बोर्ड बोके खाएंगे इसे ऐसे करके मजेदार मजेदार बोटी गिर गई मेरी। जिन दोस्तों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक करें, लाइक कर देना और व्यू शेयर कर देना। आप लोगों की मोहब्बत का प्यार का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का व्लॉग उम्मीद है मुझे आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह मिलते हैं किसी और नई वीडियो में शवरमा खा के। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम। देखते रहिए रिजवान रज़ी ऑफिशियल। आपकी मोहब्बतें हमें ज़रूर चाहिए। ऐसे ही अपडेट होते बिल्कुल। बाय बाय।